अमेरिकन के। बाज़ औक़ात इंसान के दिल की ख्वाहिशात, ख्वाजात, मुरादें, विशेस इंसान की मौत के साथ ही दफन हो जाती हैं। इंसान ऐसी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए पूरी जिंदगी मेहनत करता है, कोशिश करता है, लेकिन फिर भी उसे उसका मकसद ना मिल पाए, तो आप खुद सोच सकते हैं कि इंसान बिल्कुल उसी तरह मर जाता है जैसे कोई बेमकसद मर जाए। मकसद था लेकिन पूरा ना हो सका, तो मकसद मकसद ही रह जाता है। आज के अमलियात जो बताए जाएंगे, अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से आपके दिल की तमाम जायज़ हाजात को पूरा कर देगा। यानी जितने भी अमलियात होंगे वो आपकी मुरादें, विशेस, मनोकामनाएं वो आपकी पूरी होके रहेंगी। जैसा कि ये पहला नक्श नजर आ रहा है, कज़ाए हाजत के लिए यानी आपकी मुराद पूरी करने के लिए इसमें कुछ अल्फाज हैं, ये नारबी के हैं, ये संस्कृत के हैं। कहा जाता है कि अगर आपके दिल की कोई ख्वाहिश है, इस अमल को अगर इंसान करे तो उसकी वो ख्वाहिश, वो हाजत पूरी होती है। अपनी जायज़ हाजत और जायज़ मकसद में कामयाबी के लिए ये तिलिस्म रोजाना बावजू 11 अदद लिखे और जारी पानी यानी चलता हुआ जो पानी होता है, नहर, दरिया, समंदर में भी कर सकते हैं, झील में भी किया जा सकता अमल। बहते पानी यानी दरिया, समुंदर, नहर, जारी चश्मा में रोजाना डाल दे, इंशाल्लाह ताला ख्वाजात पूरी होंगी और हर मकसद में कामयाबी होगी। वो तिलिस्म ये है जैसा कि मैंने पहले आपको दिखा दिया था। अमल को नापाकी में जब माहवारी होती है उन दिनों में बहने ना करें, फायदा नहीं मिलेगा। किसी भी मकसद के लिए कर सकते हैं, जायज मकसद के लिए करना है। शादी नहीं हो रही, किसी से मोहब्बत करते हैं, पाना चाहते हैं, पैसा नहीं है, दौलत नहीं है, कोई परेशानी आ गई है, किसी ने बंदिश करवा दी, बीमारी है, किसी भी मकसद के लिए, उसके खालिक के लिए अमल को किया जा सकता है, लेकिन मकसद जायज होना चाहिए, नाजायज ना हो। बराए कबूलियत दुआ व हाजात पूरा होने और जिस्म की हर मत से हिफाजत, दुआ की कबूलियत, मकशफात, मनाजात और उमूर दुनियावी और आसानी अंजाम पाने के लिए आधी रात के वक़्त ये 10 इस्माए इलाही जल्ला शाना पढ़े, वो ये हैं। ये भी इसमें मुबारक पढ़े जाते हैं। अल मुहीतो है, जैसे अल आलिमो है, अल रब्बो, अल रशीदो, अल हसीबो, अल फालु, अल अलाको, अल बारियो, अल खालिको, अल मुसव्विरो। कहा जाता है कि अगर इंसान इनको पढ़ता है बताए गए तरीके के मुताबिक, उसकी तमाम जायज हाजात लाजमन पूरी होती हैं। तन्हाई में बैठ के पढ़ना होता है, और इंसान जब पढ़ रहा होता है, एक और बात जो जरूरी है बतानी, कि इंसान को सुकून भी मिलता जाता है जो अमल करता है। अगर बेचैन है किसी परेशानी की वजह से, इसको करेगा तो परेशानी भी खत्म होगी और उसे चैन भी मिलेगा। ये बाबरकत नक्श जो आपको नजर आ रहा है, इसके बारे में कहा जाता है कि अगर कोई इंसान इसे प्रेन निकलवा ले या हाथ से नकल कर ले, दोनों सूरतों में किया जाता है। बिस्मिल्लाह का नक्श है, इसमें यह किया जाता है कि इसको नकल करने या प्रेन निकलवाने के बाद अपने घर में या कारोबारी जगह में लगा दिया जाता है। जब भी अपनी हाजत याद आए, अपनी विश याद आए, तो आपने 21 दफा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़नी है, यानी तस्मिया पढ़नी है। तस्मिया पढ़ने के बाद आपने अपनी हाजत को याद करना है, दुआ करनी है। कहा जाता है जैसे ही इंसान इस अमल के बाद बार बार अपनी हाजत याद करता है, उसकी वो जायज हाजत पूरी होके रहती है। अगले अमल की तरफ जाने से पहले आप लोगों से एक गुजारिश करूंगा कि आपका कोई भी मसला हुआ करे तो कमेंट्स में लाजमन छोड़ा करें, ताकि
تو اس میں بھی آپ کو خاص عملیات بتائے جا سکے۔ یہاں پہ عام عملیات نہیں دیے جاتے، عملیات ہوتے ہیں، باتیں نہیں ہوتی۔ اور یہ بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر بھی خاص مسئلہ ہوا کرے تو نمبر سکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے اس پہ میسج چھوڑ سکتے ہیں، لیکن بول کے ایک میسج نام کے ساتھ چھوڑا کریں، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے، ضرور کوشش کی جاتی ہے کہ آپ کو جواب دیا جائے۔ اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی آپ سے معذرت کر لی جاتی، اس لیے ناراض نہ ہوا کریں، یہ بتانا اس لیے ضروری ہوتا ہے۔ برائے قضائے حاجات، ہر قسم کی حاجات کو پورا ہونے کے لیے مدرجہ ذیل کلمات کا ورد بار بار پڑھنا، کم از کم 41 بار یا 101 بار پڑھے۔ انشاءاللہ تعالی ہر قسم کی سستی دور ہوگی اور حاجت کے پورا ہونے کے لیے اکثیر کا حکم رکھتا ہے۔ وہ کلمات یہ کہا جاتا ہے کہ جو انسان اس عمل کو کسی بھی جائز حاجت کے لیے کرتا ہے، جیسے بعض بچیوں کی شادی میں رکاوٹ ہوتی ہے، بندش ہوتی ہے، تو اس عمل کے بعد وہ بندش ہٹ جاتی ہے، وہ رکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ اگر مالی بندش ہے، پیسہ نہیں آتا، تو اس کے لیے کریں گے، فائدہ ملے گا۔ اگر بیماری سے شفا نہیں مل پاتی تو پھر بھی کریں گے، انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ یہاں یہ بات بتا دوں، اگر شادی میں بندش ہے تو 101 دفعہ پڑھنا زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اور یہاں پہ ایک مزید بات بڑی اہم ہے بتانا کہ ناپاکی میں بہنیں ہرگز نہ کریں، فائدہ نہیں ملے گا، مزید رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو باوضو ہو کے کیا جانے والا عمل ہے بھائی بھی، باوضو ہو کے پاک صاف ہو کے تنہائی میں بیٹھ کے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی جائز حاجات لازمن پوری ہوں گی۔ اور جب حاجت پوری ہو جائے تو کچھ نہ کچھ میٹھا بانٹ دینا بہتر ہوتا ہے، کچھ بھی حسب توفیق بانٹ دیں، کافی ہے۔ باقی آپ لوگوں سے گزارش ہے، اجازت کے لیے، تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبائیں، اور جب ویڈیو چینل کو معذرت ہے سبسکرائب کریں گے تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا۔ دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، صرف اور صرف آپ نے چینل سبسکرائب کرنا ہے اور ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں۔ یہاں ایک اور گزارش ہے کہ ہمارے پرانے عملیات کے لیے آپ لوگ ضرور مسلم وظیفہ چینل کو بھی جائیں، وہاں بھی بڑے خاص تویزات وظائف عملیات دیے جا رہے ہیں۔ اور دوسرا چینل پرانے عملیات کے لیے قریشی صاحب، جس کا لنک www.youtube.com/وظیفہ چینل، اس سے بھی سبسکرائب کریں، اس کے بھی عملیات، تمام پرانے عملیات چن کے آپ کے لیے دیے جا رہے ہیں، جس کے لیے ہمیں بہت میسیجز آ رہے تھے۔ اور نئے اعمال کے لیے پرانی دعا چینل کو کبھی آپ نے نہیں بھولنا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو میرا رب پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔